पेंशन ऐसी चीज़ है जो हर किसी को सरकारी नौकरी की तरफ खींचती है, क्योंकि लोगों को ये मालूम है कि रिटायरमेंट के बाद ज़िंदगी भर पेंशन मिलती रहनी है। सरकारी मुलाजिम की डेथ के बाद पेंशन उनके लाइफ पार्टनर को और फिर बच्चों को मिलती है, बेटे को 24 साल या स्टडीज़ कंप्लीट होने तक और बेटी को उसकी शादी तक। ये सिस्टम इसलिए भी ज़रूरी है कि क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ प्राइवेट सेक्टर के मुकाबले में कम सैलरी पर काम करते हैं, लेकिन आज के पाकिस्तान में पेंशनर्स एक बड़ा माशी बोझ बन चुके हैं, जहां हर साल ऑलमोस्ट 1 ट्रिलियन रुपीस पेंशन पेमेंट्स पर लग जाते हैं। दूसरी तरफ प्राइवेट सेक्टर में ले ऑफ्स बहुत आम हैं और वहां रिटायरमेंट के बाद कोई सहारा नहीं मिलता, जबकि सरकारी नौकरी रिटायरमेंट तक ऑनरशिप और पेंशन का वादा करती है, लेकिन प्राइवेट जॉब्स में ऐसा कोई सिस्टम नहीं था। इसलिए पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 38C को मद्देनजर रखते हुए एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट्स एक्ट ऑफ 1976 को इम्प्लीमेंट किया गया और गवर्नमेंट ने एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट्स इंस्टीट्यूशन यानी कि EOBI का इदारा इस्टेब्लिश किया। EOBI को बेशक एक इंडिपेंडेंट इदारा बनाया गया, लेकिन इसकी तमाम तर वर्किंग मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज पाकिस्तानी और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के इदारे के अंदर थी। और EOBI के ज़िम्मे असल काम कुछ यूँ थे: identification and registration of establishments and industries, identification and registration of insured persons, collection of contributions on the basis of minimum wages at 6%, EOB fund management, provision of benefits as per laws। इदारा बन गया, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी आ गए। इदारा बनाया भी बहुत नेक नीयत से गया था ताकि पोस्ट रिटायरमेंट हर किसी की हेल्प हो सके। ऑब्वियसली उन्हीं की जो कि इस डिफाइंड क्राइटेरिया पर पूरा उतरते थे, सेम लाइक पेंशन सिस्टम इन गवर्नमेंट जॉब। लेकिन एक ऐसा इदारा जो कि है गवर्नमेंट मिनिस्ट्री के अंडर और वहाँ पैसा भी कलेक्ट किया जाता है, उधर करप्शन ना हो, ये कैसे पॉसिबल था भला? दो 2012 में न्यूज़ चैनल्स ये खबर ब्रेक करते हैं कि EOBI में फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज हुई हैं। इस खबर के चलते ही एक तहलका सा मच जाता है और इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सू मोटो लेती है और FIA को ऑर्डर्स दिए जाते हैं कि वो इस पर इन्वेस्टिगेशन करें। एज पर मीडिया रिपोर्ट्स, ये फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज ऑलमोस्ट 40 से 44 बिलियन रुपीस की थी और इल्ज़ाम ये था कि EOBI में प्रोमिनेंट पोजीशंस पर बैठे लोगों ने अनऑथराइज्ड रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स की हैं। जो चीज़ें इन इरेगुलरिटीज़ में मंजर आम पर आई वो कुछ यूँ थी। DHA ट्रांजैक्शंस। EOBI ने 2012 में DHA इस्लामाबाद में 321 किनाल की लैंड परचेज की थी, जिसके लिए 15.47 बिलियन रुपीस पे किए गए थे और ये ट्रांजैक्शन EOBI के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ के अप्रूवल के बगैर की गई थी और ये भी उस वक्त की मार्केट वैल्यू से कई गुना ज़्यादा कीमत पर। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे के साथ मौजूद 8 मरले के 250 प्लॉट खरीदे गए थे। इस ट्रांजैक्शन की मजीद डिटेल्स को पब्लिक आई से छुपा के रखा गया है। क्राउन प्लाजा इन F7 मरकज इस्लामाबाद। EOBI ने इस्लामाबाद में मौजूद क्राउन प्लाजा को 1.2 बिलियन रुपीस में खरीदा, जबकि उस वक्त मार्केट प्राइस तकरीबन 550 से 600 मिलियन तक थी। मतलब कि मार्केट प्राइस से डबल पैसे देकर इस प्रॉपर्टी को परचेज किया गया था। पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी कि PPRA के तमाम तर रूल्स को इग्नोर किया गया था और तो और इस डील पर साइन करने वाले हजरत भी कोई ऑथराइज्ड इंडिविजुअल नहीं थे। लाहौर प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट्स। रिवर एज हाउसिंग स्कीम पार्क व्यू विलास। EOBI ने 742 रेजिडेंशियल और 226 कमर्शियल प्रॉपर्टीज 2.6 बिलियन रुपीस में एक्वायर की थी। ये स्कीम उस वक्त LDA से अप्रूव नहीं थी और इस स्कीम के मालिक अब्दुल अलीम खान थे। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी से ये हाउसिंग स्कीम अप्रूव नहीं थी। मार्केट वैल्यूएशंस को इस डील में भी नज़रअंदाज किया गया था, क्योंकि उस वक्त इन तमाम प्रॉपर्टीज की वैल्यू 1.041 बिलियन रुपीस थी। इन शॉर्ट, इधर भी मार्केट प्राइस से ऑलमोस्ट डबल पैसे देकर इन प्रॉपर्टीज को खरीदा गया था। ईडन हाउसिंग सोसाइटी।
1.87 billion worth properties from Eden Housing Society in Lahore and Faisalabad were bought. Park Arab Housing Society, 1.5 billion rupees worth properties in Lahore's Park Arab Housing Society. Mughal Engineering Housing Society, 1.43 billion worth of properties in Lahore's Mughal Engineering Housing Society. Karachi land purchases. کراچی ایئرپورٹ کے قریب تقریباً 2.7 بلین روپیز دے کر لینڈ خریدی گئی. سکھر لینڈ ڈیل. اللیجڈلی پولیٹیکل پریشر میں ای او بی آئی نے تقریباً ٹوٹل 40 کنال کے 2 پلاٹس سکھر میں 1.2 بلین روپیز میں خریدے تھے. شیئر انویسٹمنٹس. 2010 میں ای او بی آئی نے 19.44 روپیز پر شیئر کے حساب سے ایم ٹیکس لمیٹڈ کے 17.35 ملین شیئرز تقریباً 337.66 ملین روپیز میں خریدے تھے، جن کی قیمت 2.73 روپیز پر شیئر تک گر گئی، جس کی وجہ سے ای او بی آئی کو اچھا خاصا نقصان اٹھانا پڑا تھا. اس کے علاوہ لاہور پلازا کے 4 فلورز کی پرچیز، لاہور ایئرپورٹ کے سامنے 7 اسٹار ہوٹل میں انویسٹمنٹ اور نہ جانے کیا کیا. ان تمام تر ٹرانزیکشنز میں کسی بھی پروسیجر کو فالو نہیں کیا گیا تھا اور نہ ہی بورڈ آف ٹرسٹی سے اپروول لیا گیا تھا، اور مارکیٹ پرائس سے ڈبل پر چیزیں خریدنے پر بڑے بڑے آفیسرز نے اچھے خاصے کک بیکس بھی ریسیو کیے تھے. ایف آئی اے نے انویسٹیگیشن کرتے ہوئے کئی بڑے بڑے ناموں کو اریسٹ بھی کیا، جن کی ڈیٹیلز کچھ یوں ہیں. ظفر اقبال گوندل، ای او بی آئی کے اس وقت کے چیئرمین کو ستمبر 2014 میں اریسٹ کیا گیا. ان پر الزام لگا کہ انہوں نے لاہور، اسلام آباد اور کراچی میں کی گئی ان لیگل انویسٹمنٹس کو اپروول دیے تھے، جن کے باعث ای او بی آئی کو اچھے خاصے نقصان اٹھانا پڑے. نجم الثاقب، ای او بی آئی کے اس وقت کے ڈائریکٹر جنرل فائنانس کو فیب 2014 میں اریسٹ کیا گیا تھا. ان پر الزام لگا کہ انہوں نے لاہور کی پاک عرب سوسائٹی میں پلاٹس کی پرچیز کے لیے پروکیورمنٹ رولز کو فالو نہیں کیا، جس کی وجہ سے ای او بی آئی کو مالی نقصان اٹھانا پڑا. اقبال داؤد پکوالا، سندھ کے اس وقت کے کیئر ٹیکر پروونشل منسٹر کو جولائی 2013 میں اریسٹ کیا گیا. ان پر الزام لگا کہ وہ اس اسکیم میں ای او بی آئی کے لیے کی گئی تمام لینڈ پرچیزنگ میں شامل تھے. اے کے ڈی سیکیورٹیز آفیشلز. جنوری 2016 میں ایف آئی اے نے اے کے ڈی سیکیورٹیز لمیٹڈ کے 3 آفیشلز، سی ای او محمد فرید عالم، ڈائریکٹر طارق آدم گھمرا اور ڈائریکٹر محمد اقبال کو اریسٹ کیا. ان پر الزام یہ تھا کہ انہوں نے شیئرز کی قیمتیں بڑھا کر خریدنے میں کردار ادا کیا، جس کی وجہ سے ای او بی آئی کو 290 ملین روپیز کا نقصان اٹھانا پڑا تھا. اس کے علاوہ ای او بی آئی کے آفیسرز اقبال حیدر، عابد حسین، آصف حیات اور عبد القیوم کو بھی اریسٹ کیا گیا تھا. ان کے رولز اور ایگزیکٹ انوالومنٹ کی ڈیٹیلز کو پبلک نہیں کیا گیا. اریسٹ ہو گئے. اب ایف آئی اے کا اصل کام تھا پیسے کی ریکوری اور تمام ایکیوز کو سزائیں دلوانا، لیکن ایز یوزول یہ سب سمپل نہیں تھا. کبھی کوئی اریسٹ سے بچ کر باہر بھاگ رہا تھا، تو کبھی کوئی ہرڈل تو کبھی کوئی ہرڈل. سالوں سال کیسز کا چلنا تو ایک مذاق ہے، اور آلموسٹ 10 سال تک کیسز چلنے کے بعد 2023 میں یہ خبر آتی ہے کہ ایف آئی اے کی اسپیشل کورٹ نے ظفر گوندل، اقبال حیدر، نجم الثاقب، عابد حسین، آصف حیات اور عبد القیوم کو مقدمے سے ہی رہا کر دیا ہے. اور اس کی ریزن، پروسیکیوشن اس اسکیم میں ملوث افراد کے خلاف کوئی ثبوت نہیں دے سکی، اس لیے ان تمام لوگوں کو رہا کیا جاتا ہے. یہاں یہ بات بھی ایڈ کرتے جاتے ہیں کہ انہی مسٹر ظفر گوندل کو 2017 میں اس وقت کے پرائم منسٹر شاہد حقان عباسی نے کرپشن چارجز پر سروس سے ڈسمس کر دیا تھا، اور اس نوٹیفیکیشن کے الفاظ کچھ یوں تھے: The documentary evidence against Zafar Iqbal Gondal is so clear and compelling. The inquiry officer is completely justified in concluding that the charges against him stand fully proved. عدالتیں باعزت بری کر رہی ہیں، پرائم منسٹر کرپشن چارجز پر سروس سے ڈسمس کر رہے ہیں. یہ قانون کا کھلے عام مذاق نہیں تو اور کیا ہے. امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہٹ دا بیل آئکن.